बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मेरे बहुत से दोस्तों ने मुझसे ऑलिव, जिसे हम जैतून भी कहते हैं, के बारे में बहुत से सवालात पूछे। मैंने सोचा कि क्यों ना मैं एक वीडियो बनाऊं और उसमें उन तमाम सवालात के जवाब आपको मैं दे दूं। चले अब चलते हैं कि जो पहला सवाल जो ज़्यादा पूछा कि इसके फ़ायदे क्या हैं। देखें जी, जैतून जो है इसका अगर हम प्रॉपर इस्तेमाल करें तो ऑस्टियोपोरोसिस के लिए बहुत फ़ायदेमंद है। ऑस्टियोपोरोसिस एक ऐसी बीमारी है कि जिसके अंदर हड्डियां कमज़ोर हो जाती हैं और कमज़ोर होने के साथ ही जब उनके ऊपर वज़न पड़ता है तो वो टूट जाती हैं। इसके साथ इसके अंदर बहुत ज़्यादा विटामिन ई पाया जाता है। विटामिन ई का फ़ायदा ये है कि ये स्किन के लिए बहुत फ़ायदेमंद है। ये स्किन को मॉइस्चराइज़ करता है और खुश्क होने से भी बचाता है। इस तरह से हम कह सकते हैं कि इसके बहुत अच्छे फ़ायदे हैं। साथ ही साथ इसके अंदर फाइबर भी पाया जाता है जिसकी वजह से ये कब्ज़ नहीं होने देता। इसके साथ मेरे कुछ दोस्तों ने ये भी मेरे से पूछा है कि आखिर ऐसे कौन से विटामिन्स इसमें पाए जाते हैं जिसकी वजह से हम इसको सुपर फूड कहते हैं। देखें जी, ये इसमें कोई शक नहीं है कि ये एक सुपर फूड का काम करता है। अब इसमें सबसे ज़्यादा तो विटामिन ई है, विटामिन ए। इसके साथ ही बहुत ज़्यादा एंटीऑक्सीडेंट्स पाए जाते हैं। विटामिन ए, विटामिन ई और एंटीऑक्सीडेंट्स जितने हैं ये सारे इम्यूनिटी को बूस्ट अप करते हैं। बूस्ट अप्स की वजह से जब इम्यूनिटी बूस्ट हो जाएगी तो उससे क़ुव्वत मुदाफ़ियत का अच्छा होने की वजह से हम इन्फेक्शन से बच सकेंगे, प्लस जो रोज़मर्रा की जो मुख्तलिफ़ बीमारियां हैं उनसे भी हम बच सकते हैं। एक सवाल मेरे से ये पूछा है कि ये मार्केट में तो दो तरह से कलर में देखा जाता है, ग्रीन कलर में भी देखा जाता है और ब्लैक कलर के अंदर भी देखा जाता है, तो इनमें फ़र्क क्या है आखिर? देखिए जी, इसमें फ़र्क अगर देखा जाए तो तमाम जैतून का जो फल है वो शुरू में ग्रीन कलर का होता है और जैसे जैसे वो ज़्यादा पक जाता है तो वो उनमें से कुछ जो है वो ब्लैक कलर का हो जाता है। जब हम जैतून का जो प्लांट है उस पे हम देखते हैं कि उस पे दोनों तरह के रंग पाए जाते हैं, कलर्स पाए जाते हैं। ब्लैक के अंदर भी जैतून नज़र आता है और ग्रीन कलर में। साथ एक सवाल दोस्तों ने पूछा है कि क्या इन दोनों में कोई न्यूट्रिशनल फ़र्क है, इनकी न्यूट्रिशनल वैल्यू इनमें से किसी की ज़्यादा है या कम है? देखिए जी, एज सच तो न्यूट्रिशनल वैल्यू इनकी एक ही जैसी है, कोई फ़र्क नहीं है ग्रीन में और ब्लैक ऑलिव में। लेकिन ब्लैक ऑलिव जितना ज़्यादा पक जाता है वो ब्लैक कलर में हो जाता है, इसीलिए हम कह सकते हैं कि उसमें थोड़ी सी क्वांटिटी ज़्यादा हो सकती है, लेकिन आम रूटीन पे इतने नहीं हैं। साथ आप दोस्तों ने मेरे से ये भी पूछना है कि ऑलिव ऑयल और ऑलिव इन दोनों में कौन सा बेहतर है। देखें जी, मैं अब आपको बताऊं कि ऑलिव और ऑलिव ऑयल ये दोनों ही फ़ायदेमंद हैं, लेकिन ऑलिव ऑयल जिसको हम वर्जिन ऑलिव ऑयल कहते हैं, एक्स्ट्रा वर्जिन ऑलिव ऑयल, ये एक्स्ट्रा वर्जिन ऑलिव ऑयल से मुराद ये है कि जो उसी टाइम पर निकाला जाए, जिसके अंदर कोई इंग्रेडिएंट ना निकाला जाए, फर्स्ट टाइम जो ऑयल निकाला जाता है उसको हम एक्स्ट्रा वर्जिन ऑयल कहते हैं। ये मैक्सिमम न्यूट्रिशन इसके अंदर पाई जाती है। अब मैक्सिमम न्यूट्रिशन की ये वही वैल्यू होती है जो एक ऑलिव के अंदर भी पाई जाती है, इसीलिए हम कह सकते हैं कि एक्स्ट्रा वर्जिन ऑलिव ऑयल जो है ये फ़ायदेमंद है उसी तरह ही जिस तरह से एक ऑलिव है। लेकिन जब हम दूसरी तीसरी दफ़ा हम उसी के गूदे के अंदर से हम ऑयल निकालते हैं तो उसमें मोस्टली जो लोग होते हैं वो मिक्स कर देते हैं मुख्तलिफ़ चीज़ें, इस तरह से उनकी न्यूट्रिशनल वैल्यू बहुत कम हो जाती है। अब दोस्तों ने मेरे से ये पूछा है कि ऑलिव का इस्तेमाल ब्रेन फंक्शन के लिए अच्छा है। हाँ जी, क्यों नहीं, ये ब्रेन के लिए बहुत अच्छा है। इसमें पॉलीफिनोल्स पाए जाते हैं, ये एंटीऑक्सीडेंट्स हैं जो
اسٹریس کو کم کرتے ہیں. اسٹریس کو کم کرنے کے ساتھ ہی ساتھ یہ برین فنکشن کو امپروو کرتے ہیں اور میموری کو بڑھا دیتے ہیں. اس طرح سے جو افراد زیادہ ایج کے ہیں پلس جن کو میموری لاس کی پرابلم ہو رہی ہوتی ہے، اس کا ریگولر استعمال ایسے افراد میں بہت فائدہ مند ہے. ساتھ ہی یہ پوچھا ہے کہ کیا یہ نیند کے لیے فائدہ مند ہے، کہ اگر اس کو ان افراد میں استعمال کیا جائے کہ جنہیں نیند کی نہیں آتی اور ان کو نیند کی شکایت ہے تو فائدہ دے گا؟ جی کیوں نہیں دے گا. یہ اس کے اندر بہت زیادہ اینٹی آکسیڈنٹس پائے جاتے ہیں، جیسے کہ ٹرپٹوفین پایا جاتا ہے، کیلشیم پلس اور بھی ملٹی وائٹامنس پائے جاتے ہیں جو نیند کو بڑھا دیتے ہیں اور سرکیڈین ردم کو ریگولر کرتے ہیں تاکہ رات کو جو نیند آئے وہ پراپر آ سکے. آپ لوگوں نے میرے سے یہ پوچھا ہے کہ اسے ہم سپر فوڈ کیوں کہتے ہیں، کیا وجہ ہو سکتی ہے کہ اس کو ہم کہتے ہیں. دیکھیں جی، میں پہلے بھی آپ کو بتا چکا ہوں، میں دوبارہ آپ کو میں بتاؤں کہ اسے سپر فوڈ اس لیے کہتے ہیں کہ اس کے اندر بہت اچھی کوانٹٹی کے اندر اینٹی آکسیڈنٹس پائے جاتے ہیں، ہائیڈروکسی ٹائروسول اور کرسٹین پلس ملٹی وائٹامنس کی بہت اچھی کوانٹٹی پائی جاتی ہے. اس لیے ہم اس کو یہ کہہ سکتے ہیں کہ یہ ایک سپر فوڈ ہے. اس کے ساتھ ہے کہ کیا بلڈ پریشر کے افراد اس کو استعمال کر سکتے ہیں؟ ہاں جی، کیوں نہیں کر سکتے. جو افراد بلڈ پریشر میں مبتلا ہیں اگر وہ اس کو پراپرلی استعمال کریں تو اس سے ان کا بلڈ پریشر بہت حد تک کنٹرول رہے گا. لیکن میں آپ کو ایک بات بتا دوں کہ وہ والا اولیو آئل آپ نے استعمال کرنا ہے یا اولیو کرنا ہے کہ جس کے اندر نمک نہ ہو. موسٹلی ہوتا یہ ہے کہ جب ہم اولیو سے ہم آئل بناتے ہیں تو اس کو ایز اے پریزرویٹو ہم سالٹ کو ایڈ کرتے ہیں جس سے وہ نمکین ہو جاتا ہے. تو ایسے افراد جن کو بلڈ پریشر ہے وہ اس طرح کا آئل استعمال نہ کریں. تو لیکن ایک بات میں آپ کو بتا دوں کہ بلڈ پریشر کے یا مختلف بیماریوں میں مبتلا اگر کوئی افراد ہیں تو وہ اپنے معالج کے مشورے کے بغیر اس کو استعمال نہیں کریں. آپ دوستوں نے میرے سے یہ بھی پوچھا ہے کہ کیا اولیو کو آنکھوں کے افراد جن کو آنکھوں کی بیماری ہے وہ استعمال کر سکتے ہیں، کیا کوئی فائدہ ان کو ہوگا؟ جی کیوں نہیں ہوگا فائدہ. جی اگر تو وہ افراد جن کو آنکھوں کی پرابلم ہے یا ابو 60 کی ایج پہ جا رہے ہیں، ایسے افراد اگر اس سے اپنی روٹین یا اپنی ڈائٹ کا اس کو حصہ بنائیں تو دیکھنے میں آیا ہے کہ چونکہ اس کے اندر اینٹی آکسیڈنٹ اولک ایسڈ پایا جاتا ہے اور وہ میکولر ڈیجنریشن کے پروسیس کو روکتا ہے. اور ہم جانتے ہیں کہ اور میکولر ڈیجنریشن ایسا پروسیس ہے جو کہ ابو 60 جا کے بلائنڈنس کی ریزن بنتا ہے. اسی لیے ایسے افراد جو ابو 60 ہوں ان کو چاہیے کہ اس کو ریگولرلی اپنی ڈائٹ کا حصہ بنائیں. اس طرح سے ان کی آئی چینجز بہت حد تک کم ہو جائیں گی. کیا اس کے اندر فولک ایسڈ پایا جاتا ہے؟ ہاں جی، اس کے اندر فولک ایسڈ بھی بہت اچھی کوانٹٹی میں پایا جاتا ہے. اسی لیے پریگننٹ ویمن بھی اس کو استعمال کر سکتی ہیں، لیکن اس کا یہ نہیں ہے کہ بہت زیادہ کوانٹٹی میں کریں، مناسب کوانٹٹی میں اس کو استعمال کریں. آپ دوستوں نے میرے سے یہ بھی پوچھا ہے کہ کیا گرین اولیو اور بلیک اولیو ان دونوں میں کوئی نیوٹریشنل فرق ہے؟ نہیں جی، دیکھیں میں آپ کو پہلے بھی بتا چکا ہوں، ان دونوں میں ڈفرینس مین یہی ہے کہ گرین اور بلیک، جو بلیک اور اولیو ہے وہ یہ دونوں کے دونوں ایک ہی درخت کے اوپر اگتے ہیں، لیکن بلیک جو ہے جب زیادہ پک جاتے ہیں گرین والے تو وہ بلیک کلر میں کنورٹ ہو جاتے ہیں. اس لیے ہم کہہ سکتے ہیں کہ بلیک کلر میں معمولی سی نیوٹریشنل ویلیو زیادہ ہوتی ہے ایز کمپیئر ٹو گرین کلر. تو اگر تو آپ کو میری یہ ویڈیو پسند آئی ہے اولیو کے بارے میں نے بڑی انفارمیٹیو پوائنٹس آپ کو میں نے بتائے ہیں، جو کویشچنز آپ لوگوں نے پوچھے ہیں میں نے اس کا جواب دیا. تو کائنڈلی میری اس ویڈیو کو آپ لائک